कर रहे हैं। इस 2 माह से जायद अरसे में हमें इंसाफ देने की बजाय नफरत, तशद्दुद और बेइज्जती का सामना करना पड़ा है। इन 73 दिनों और सैकड़ों घंटों के एहतजाज ने हमें एक ऐसा सबक सिखाया है जिसका शायद हमने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। हमने दारुल हुकूमत में किया है जो नाकाबिले बयान है। जिस्मानी तशद्दुद के निशान तो वक्त के साथ मिट जाते हैं, लेकिन नफरत अंगेज रवैये और इज्जत नफ्स मजरूह होने के असरात पूरी ज़िंदगी ज़हनों पर नक्श रहते हैं। इस्लामाबाद आने से कबल भी हमें रियासत के ऐसे रवैये का सामना रहा है, मगर दारुल हुकूमत में शिद्दत के साथ पेश आने के असरात इतने गहरे हैं कि हम इन्हें मुकम्मल तौर पर बयान करने से कासिर है। बलोच यकजहती कमेटी की क़यादत डॉक्टर मारंग बलोच, बीबर बलोच, सिबगतुल्लाह शाजी, गुलजादी बलोच और बीबू बलोच और वो सियासी कारकुन हैं जो बलोचिस्तान में इंसानी हुकूक की पामालियों के खिलाफ जद्दोजहद कर रहे हैं। सबसे अहम बात यह है कि ये रहनुमा बलोच कौम के हकीकी अवामी नुमाइंदे हैं और अक्सरियती बलोच अवाम इन्हें अपने नुमाइंदा क़यादत मानती है। रियासत ने हकीकी अवामी नुमाइंदों और इंसानी हुकूक के कारकुनों को मन गढ़ंत और जाली मुकदमात में पिछले 6 माह से कैद में रखा है। बलोच कौम का हर फर्द, हत्ता के बच्चे भी ये समझते हैं कि ये मुकदमात जाली है और इन्हें सिर्फ इसलिए गिरफ्तार किया गया है कि इन्होंने रियासती जब्र और मुजालिम के खिलाफ आवाज बुलंद की थी। रियासत के लिए ये अवामी आवाज नाकाबिले बर्दाश्त थी, इसलिए नुमाइंदों को जेलों में रखा गया। हम समझते हैं कि संजीदा और बाशऊर रियासतें अवामी आवाज सुनती हैं, मसाइल के हल की तरफ कदम बढ़ाती है और इख्तिलाफ राय रखने वालों को तशद्दुद या गोली से नहीं दबाया जाता। लेकिन रियासत पाकिस्तान का बलूचिस्तान में रवैया हमेशा इसके बरहक्स रहा है और हर गुजरते दिन के साथ इसकी शिद्दत में इजाफा हो रहा है। खदशा है कि आने वाले दिनों में रियासत जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करने वालों की सांसें लेने पर भी कदगन लगा देगी। साफी हजरात, हम लवाहिकीन बलोच यकजहती कमेटी की क़यादत की गिरफ्तारी के खिलाफ 2 माह कबल इस्लामाबाद आए थे। उस वक्त भी हमें इस रियासत से इंसाफ की बहुत कम उम्मीद थी, लेकिन इसके बावजूद हमने कोशिश की हर तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद के ज़मीर को झंझोड़े, रियासत के हर जुल्म और जबर से जन्म लेने वाले दर्द की रूदात सुनाए और पूरी दुनिया को दिखाया कि ये रियासत बलोच अवाम और उनके नुमाइंदों के साथ किस दरिंदगी से पेश आ रही है। हमने दुनिया को बताया कि किस तरह अवामी जद्दोजहद को ताकत और तशद्दुद की बुनियाद पर ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, किस तरह कानून और अदालत को इंसानी हुकूक के कारकुनान के खिलाफ हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, किस तरह सहाफ़त जैसे शोबे को झूठे प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और किस तरह रियासत अपनी पूरी मशीनरी को एक अवामी तहरीक को कुचलने के लिए बरोकार ला रही है। आज 2 माह से जायद अरसे के इस एहतजाज में अगरचा रियासत हमें इंसाफ नहीं दे सकी, लेकिन हमारे बुजुर्ग माओं ने सख्त गर्मी और शदीद बारिश के बावजूद हौसले, बर्दाश्त और हिम्मत के साथ अपनी जद्दोजहद जारी रखी। इस जद्दोजहद ने पूरी दुनिया को आगाह कर दिया कि ये रियासत बलोच अवाम के साथ अपने ही दारुल हुकूमत में किस तरह पेश आती है। हमने बलोच सियासी कारकुनान के खिलाफ जारी रियासती जब्र को दुनिया के सामने बेनकाब किया। हमने बुजुर्ग माओं के साथ रवा रखे गए नफरत अंगेज रवैये को दुनिया को दिखाया। हमने पुरअमन जमहूरी जद्दोजहद को तशद्दुद और ताकत से ख़त्म करने की कोशिश पर दुनिया को आगाह किया और हमने अपने बलोच अवाम को बता दिया कि ये रियासत इनके साथ किस नफरत अंगेज रवैये से पेश आ रही है। काबिल एहतराम साफ़ी बरादरी, गुज़िश्ता 2 माह से जारी हमारे एहतजाजी कैंप के हवाले से रियासती बेइज्जती और नफरत अंगेज रवैये को मद्देनजर रखते हुए सीनियर बलोच लिकारी और हमारे बुजुर्ग उस्ताद मोहम्मद अली तालपुर, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुनीज़ा जहांगीर, डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के आमना मसूद, मारूफ वकील और इंसानी हुकूक के नुमाइंदा ईमान मजारी और दीगर दोस्त व अहबाब मुसलसल हमसे इस कैंप को ख़त्म करने की दरख्वास्त करते रहे हैं। हमने दर्ज बाला अहबाब और अपने हमदर्दों की अपील पर गौर और मशावरत के बाद
اپنے اسلام آباد کے احتجاجی کیمپ کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تاہم ہم لواحقین اپنے پیاروں کی غیر قانونی گرفتاری اور جبری گمشدگیوں کے خلاف اپنی جدوجہد کو مختلف طریقوں سے جاری رکھیں گے اور ریاستی جبر کے خلاف ہر حال میں آواز بلند کرتے رہیں گے۔ ان 2 مہینوں کے جاری احتجاج میں ہم نے ریاست کے جبر اور مظالم سے دنیا کو آگاہ کیا اور ہم اس ریاست کے اطمینان ہے اور ہمیں اس بات کا اطمینان ہے کہ ہم نے ریاستی جبر اور مظالم کے خلاف خاموشی اختیار نہیں کی۔ ہم نے جبر کے خلاف آواز بلند کرنے کی روایت کو برقرار رکھا اور یہی ہماری اس احتجاج کی اصل کامیابی ہے۔ ہم اس پریس کانفرنس کے توسط سے اسلام آباد میں جاری اپنے احتجاجی کیمپ کے خاتمے کا اعلان کرتے ہیں اور ان تمام شخصیات کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس جدوجہد میں غیر مشروط طور پر ہمارا ساتھ دیا اور ریاستی جبر کے خلاف ہمارے ساتھ کڑے رہیں۔ ہم اپنے احباب اور ہمدردوں سے درخواست کرتے ہیں بلوچ یکجہتی کمیٹی کی قیادت کی رہائی، جبری گمشدگیوں کے خاتمے اور ریاستی جبر کے اختتام تک اس جدوجہد میں ہمارا ساتھ دیتے رہیں۔ ہم ریاست پر یہ بات واضح کرتے ہیں کہ جب تک بلوچ یکجہتی کمیٹی کی قیادت کو غیر مشروط طور پر رہا نہیں کیا جاتا، ہم اپنی جدوجہد بلوچستان بھر میں جاری رکھیں گے۔ شکریہ۔ آپ یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ نے ذکر کیا اپنی پریس کانفرنس میں کہ ہمیں ایک سبق ملا ہے یہاں آنے کا، تو اگر جب ڈاکٹر مہران بلوچ صاحبہ آزاد ہو جاتی ہیں، آپ کی ملاقات ہوتی ہے ان سے، تو اس سبق کے بارے میں کیا بتائیں گے عوام کے، اسلام آباد کی عوام کے سلوک کے بارے میں اور حکمران کے بارے میں کیا آپ 2 لفظوں میں اگر وہ پوچھے آپ سے تو کیا بتایا جائے گا؟ ہم انہیں یہی کہیں گے کہ اسلام آباد کی جو حکمران ہیں یا اسلام آباد میں جو بیٹھے ہوئے نمائندے ہیں، ان کے پاس بلوچ کے لیے نہ کبھی انصاف تھا اور نہ کبھی انصاف ہوگا، اور ہمارا یہاں پہ آنے کا بھی سب سے بڑا مقصد یہی تھا۔ ہم جانتے تھے کہ یہاں پہ ہمیں انصاف نہیں ملے گا، لیکن ہم اس وقت خاموش رہنے کو ہم نے ترجیح نہیں دی، بلکہ آواز اٹھانے کو ہم نے ترجیح دی، اور ہم یہاں پہ آئے کیونکہ ہماری زمین ہمارے لیے ایسے تنگ کر دی گئی تھی کہ ہمیں وہاں پہ پرامن احتجاج کرنے کا بھی حق نہیں دیا گیا تھا۔ تو ہم یہاں پہ آئے اور یہاں پہ ہم نے اپنی آواز بلند کی اور ریاست کو بتایا کہ ہم خاموش نہیں رہیں گے، اگر آپ ہمیں ہماری زمین میں آواز اٹھانے کے لیے نہیں چھوڑیں گے تو ہم آپ کی زمین میں آئیں گے اور اپنے لوگوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ یہ بھی بتائیے گا کہ آج کوئٹہ میں جو کورٹ ہے انہوں نے آرنگ اور دیگر ساتھیوں کو جوڈیشل کر دیا ہے، تو اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ اچھی ڈیولپمنٹ ہے کیا؟ اس کیمپ جو کہ یہاں پر جاری ہے اس کا کوئی فائدہ ہوا؟ بالکل، یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری کامیابی ہے، لیکن ہماری کامیابی اس وقت ہوگی جب جو ہم بیل کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اس میں کوئی مسئلہ پیدا نہیں کریں گے، اور جو ضمانت کے لیے ہم اپلائی کریں گے ہمیں ضمانت دے دی جائے گی، تب ہی ہم اسے اپنی کامیابی سمجھیں گے۔ اس وقت تک ہم اپنی جدوجہد کو جاری رکھیں گے بلوچستان میں۔ یہ بھی بتائیے گا کہ گورنمنٹ سے تاحال کوئی ڈیلیگیشن آپ لوگوں کے مطالبات سننے نہیں آیا کہ ان کو حکومت سے کچھ کہیں گی، کیونکہ آج آپ لوگ وائڈر سے کر رہے ہیں؟ دیکھیے، ہم حکومت کی طرف سے تو کوشش کی گئی، البتہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کوشش نہیں کی گئی، لیکن اس طرح سے انہیں آنا چاہیے تھا، ہم سے بات کرنی چاہیے تھی، ہمارے مسئلوں کو سننا چاہیے تھا، اس طرح سے انہوں نے نہیں کیا، اور ہم جانتے ہیں کہ ان کے پاس ہمارے مسئلوں کا حل بھی نہیں ہے، لیکن ان کا جو ضمیر ہے وہ اتنا بھی انہیں گوارا نہیں ہوا کہ وہ آئے۔ پچھلے 74 دنوں سے 2 مہینے سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے شدید گرمی میں، بارش میں، لیکن ان میں اتنی بھی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آئے، ہم سے بیٹھے اور ہمارے جو مطالبات ہیں انہیں سننے کی تو کوشش کریں۔ اور